हारून साहब, आलमी सियासत के अंदर चाइना और इंडिया के चाइना के नए कानून पे मैं बात करूंगी, मगर ये जो बांग्लादेश में हुआ इसका पसी मंज़र क्या था? क्या इसका रिएक्शन हमें इंडिया के अंदर नज़र आया या इंडिया के अंदर मुसलमानों के जो हालात है उसका रिएक्शन हमें बांग्लादेश के अंदर नज़र आया? देखिए, इसके कई पहलू हैं। कश्मीर में जो कुछ होता है वो तमाम मुस्लिम दुनिया देखती है, बंगाली भी देखते हैं। बांग्लादेश में जुलूस निकले थे बड़े बड़े। ये याद रखिए कि बांग्लादेश की रूह में आज भी वो मुस्लिम लीगी, यानी क्या कहना चाहिए कि रुझान बाकी है, बल्कि जगमगाता है, इसलिए कि 1906 में मुस्लिम लीग ढाका में बनी थी जी। नवाब सलीमुल्लाह खां और नवाब क्या थे उनका नाम, ये इन्हीं लोगों ने बनाई थी और सबसे पहले वहीं ताकत इसने पकड़ी थी। फिर सिंध असम्बली ने रेजोल्यूशन मंजूर किया था। सोहरवर्दी मुत्तहिदा बंगाल के वज़ीर आज़म बने थे और दूसरे भी। तो ये बहुत से वाक़यात का, कश्मीर है उसमें जो अपना ये आसाम में जो कुछ होता है जी। आसाम में क्या हुआ 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने, इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया कि आसाम में जो मसला है, यानी बांग्लादेश से हिजरत हो रही है, तो उसका नेशनल रजिस्टर बनाया जाए। अच्छा। एक नाम भी दिया उसको, नेशनल रजिस्टर। यानी पता होगा कौन क्या है, कौन यहाँ का शहरी है, कौन बाहर से आया है, उसका रजिस्टर। जैसे हमारे यहाँ कराची में मसला होता है कि बहुत से लोग बाहर से आ गए। अब उसके बाद 2017 में और 2019 में कुछ इक़दाम किए उन्होंने कि बीजेपी की हुकूमत जब आ गई, उस वक्त भी कहते थे अमित शाह, उस वक्त वो पार्टी के सदर थे, वज़ीर दाखिला तो नहीं थे, कि ये दीमक है बंगाली, हम इन्हें खलीज बंगाल में फेंक देंगे। तो वो इलेक्शन कैंपेन में मोदी ने ऐलान किया कि हम वेलकम करेंगे। जी जी। मोदी अब देखें, जैसे हम कहते पैन इस्लामिज़म, वो कहते पैन हिंदुइज़म, हिंदुइज़म के ऊपर, यानी हिंदू जहाँ कहीं हैं, वो हिंदू तो है ना, जहाँ कहीं हिंदू हैं वो हमारे शहर। और ये कहा कि मुसलमानों को शहरियत नहीं दी जाएगी सारी दुनिया में, जिस पर ताज्जुब का इज़हार किया गया और तनकीद की गई। अच्छा, अब आसाम में तो लोगों पे हमले भी हुए और बहुत से जैनमन लोग जो पहले से रह रहे थे उनके साथ भी ये हुआ, मुश्किलात उनके लिए भी हुई। अच्छा, अब ताज़ा तरीन वाक़या क्या हुआ? ताज़ा तरीन वाक़या ये हुआ बांग्लादेश के हवाले कि बांग्लादेश में दुर्गा पूजा का त्यौहार होता है। ठीक है। दुर्गा पूजा के त्यौहार में हनुमान एक बुत है जिसकी वो पूजा करते हैं, तो उसके कदमों में कलाम पाक रखते थे। उसकी वीडियो बन गई, किसी ने बना ली और वो वायरल हो गई। उसके नतीजे में बांग्लादेश में हंगामे शुरू हो गए। और ये पहला वाक़या नहीं था, इससे पहले इसमें तो उसमें पुलिस आई, उसने 4 मुसलमान उसमें कत्ल हुए, 2 हिंदू भी मारे गए, यानी वो मुसलमान तो पुलिस ने मार डाले ना। अच्छा, और एक एक शहर में मुजाहरे होने लगे। अब वो वहाँ जो इंटरनेशनल अदारों को, वहाँ को अक़लियती तंजीमें जो इदाद शुमार भिजवाती हैं, वो कहती हैं कि पिछले वर्षों में 3600 वाक़यात हुए हैं ऐसे, 1500 बार मंदिरों पे हमले हुए हैं जी, 850 लोग ज़ख्मी हुए हैं। अच्छा, लेकिन ये जब ये वाक़यात हुए तो वो गई अपना हसीना वाजिद 2009 से जो इक़्तिदार में है, एक बड़े मंदिर में गई और उन्होंने कहा कि इन लोगों को हम निपटा देंगे। अच्छा, जिन लोगों ने ये फसादात किए हैं, बल्कि ढाका यूनिवर्सिटी में टीचर्स ने, असातिज़ा ने, तलबा ने और हिंदू तलबा ने मिलकर जुलूस निकाला, यकजहती होनी चाहिए और जो लोग फसाद पैदा कर रहे हैं, यानी दूसरी तरफ भी कोशिश हो रही थी। मगर साथ ही हसीना वाजिद ने यह कहा कि हमारा पड़ोसी मुल्क जो है इंडिया की तरफ, वो मदद, ज़ाहिर है वाज़ेह तौर पर वो हमारी मदद करे। ज़ाहिर है उनका आसाम की तरफ इशारा था कि वो हमारी मदद करे, ऐसे हालात पैदा न करे कि दुश्वारियाँ हों, ठीक, और रद्द अमल हो यहाँ पे। ये नहीं, ये उसका खुलासा है जो कुछ उन्होंने कहा। अब वहाँ पे जब ये वाक़यात हुए
اب بڑی دلچسپ ہے اس کی ایک بات ہے، جماعت اسلامی کو ذمہ دار کر دے. وہ جماعت اسلامی پہ 2013 سے پابندی ہے. جماعت اسلامی کی تو تنظیم میں موجود نہیں ہے. وہ جو انڈیا کے میں کوئی دیکھتا ہوں ولاگ تو وہ کہتے ہیں کہ ایکسٹریمسٹ مسلمان غالب آ رہے ہیں، اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بنگلہ دیش کل خطرہ بن سکتا ہے انڈیا کے لیے. اچھا. حالانکہ وہ ان کا حلیف ہے، وہ اس کے راستے سے سڑک نکال کے لے جا رہے ہیں. یہ جو ان کی چکن نیک والی ریاستیں ہیں، شمال مشرقی ریاستیں ہیں، اروناچل پردیش، آسام، منی پور، میگھالیہ، میزورام، ناگالینڈ، تریپورہ، ہمالیائی ریاست، سکم، تو اس میں جو بغاوت تھی اس کو کچلنے میں جو تقریباً کچل ڈالی گئی، حسینہ واجد نے مدد کی. اچھا، انہوں نے اپنا رول پلے کیا اس میں. ہاں، مدد کی ان کی. اور جب یہ سب ہو چکا ہے تو انہوں نے کہا سکم میں یہ دیمک ہے بنگالی، ان کو نکالو. اس کے بعد ظاہر ہے اس کے بعد ہی کہنا تھا، جب ان کی مدد کی ضرورت تھی تو ادھر سے چین آ رہا ہے. میں نے آپ سے عرض کیا کہ ایک بندرگاہ وہاں پہ سری لنکا میں، ایک برما میں، گوادر، تو وہ اب اگر بنگلہ دیش میں اپنے پاؤں جمانے میں کامیاب ہے اور بھوٹان میں وہ اپنے پاؤں جمانے میں کامیاب ہو چکا ہے. بالکل ٹھیک ہے، کسی یادداشت و دستخط بھی ان کے ہو چکے ہیں، ہو چکے ہیں. اب معاملات وہ طے کر رہے ہیں. اور یہی وہ جگہ ہے، یہی وہ جگہ ہے چکن نیک، کیا اس وادی کو کہتے ہیں؟ گوری گواہری سم تھنگ، جس کو چکن نیک کا نام بھی دیا جاتا ہے. ایک جگہ پہ صرف 30 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. اچھا، اب اگر ادھر دوسری طرف گلوان میں 60,000 فوجی ان کے کھڑے ہیں، 60,000، وہ انڈیا کی تعداد بڑھا کے 80,000 کر رہا ہے. 22,000 فٹ کی ہائٹ ہے، صفر سے نیچے درجہ حرارت ہوتا مائنس ہے، میں، اور آپریشنل اخراجات بہت زیادہ ہوتے ہیں. کشیدگی بڑھ رہی ہے. دلچسپ بات یہ ہے کہ تجارت بھی بڑھ رہی ہے. وہ کیسے، کیا حجم ہے تجارت؟ 94 بلین ڈالر کی تجارت ہے ان دونوں کے درمیان. 74 بلین ڈالر کی 74 بلین ڈالر کا سامان چین بیچتا ہے وہاں پہ، اور 18 بلین ڈالر کا بھارتی ساز و سامان وہاں بکتا ہے. اچھا، ٹھیک ہے. تو مگر کشیدگی بڑھ رہی ہے. پیچھے امریکہ ہے، اس لیے کہ دنیا دو علاقوں میں تقسیم ہو رہی ہے. انڈیا نے بھی حال ہی میں تجربہ کیا ہے ایک 5,000 کلومیٹر تک مار کرنے والے میزائل کا. یہ چین کے لیے پیغام ہے کہ اگر ہمیں تو تنگ کرنے کی کوشش کی گئی تو جنگ تو نہیں ہوگی، تو سارا چین ہماری زد میں ہے. جنگ تو نہیں ہوگی جب اکانومی اس طرح ڈیپینڈنٹ ہو جاتی ہے، لیکن کشیدگی بڑھتی رہی. لیکن ہارون صاحب، جو انہوں نے قانون پاس کیا اس پہ انڈیا کے بڑے شدید قانون یہ پاس تحفظات ہیں. کیا ہے، دیکھیں نا، وہ تو رد عمل ہے نا. جب انہوں نے لداخ کو وفاقی علاقہ بنا دیا اور کشمیر کو بھی بنا دیا، تو اس کے نتیجے میں چین متحرک ہوا نا کہ یہ تو سی پیک کا گلا گھونٹنا چاہتے ہیں. یہ تو بالکل یہاں قریب آ کے بیٹھنا چاہتے ہیں پاکستان کی اور چین کی جو سرحد ہے. 14 ملکوں سے سرحد ملتی ہے چین کی. جی، 14 ملکوں، سب امپورٹنٹ ہے اس میں. ہاں، سب امپورٹنٹ ہے، اسی لیے چین کی اتنی بڑی اہمیت ہے نا. وہ کشیدگی، جب کشیدگی بڑھے گی تو آپریشنل اخراجات بڑھتے چلے جائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا، دوسری طرف یہ ہے کہ ہر پڑوسی سے تعلقات آلریڈی ان کے خراب ہیں. سری لنکا میں بھی پبلک کی سطح پہ بہت خراب ہیں، دباؤ ہے حکومت پہ امریکہ کی مدد سے. پاکستان سے خراب ہے، چین سے خراب ہے، بنگلہ دیش سے بھی اگر خراب ہو جائیں. پبلک میں تو نفرت بڑھ رہی ہے. میں نے آپ سے کہا تھا اور میں اسے دہراتا ہوں کہ بنگلہ دیش کل کا پاکستان ہے، ایک دن یہ پاکستان بنے گا.